अस्सलाम वालेकुम। ये हफ्ता कैसा रहेगा, राज बताएंगे, साथ रहिएगा। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपकी एस्ट्रोलॉजर। टॉरस 2023 5 जून से 11 जून तक का हफ्ता। हम इस हफ्ते बात करेंगे टॉरस वालों के लिए हफ्ता कैसा रहेगा, लेकिन आप लोगों को बताती चलूं कि अब से जुपिटर ने एक नया ट्रांजिट किया है, उसका एक ट्रांजिट हुआ है, मगर इसके हवाले से हम बाद में किसी और वीडियो में करेंगे, क्योंकि इसके एक्चुअल असरात जो हैं वो 9 जुलाई के बाद शुरू होंगे। तो सबसे पहले आगे बढ़ते हैं हम लोग टॉरस के हवाले से कि आप लोगों के लिए ये हफ्ता कैसा रहेगा। ये हफ्ते का आगाज जो है वो सन, मरकरी और वीनस के साथ मिलके आप लोगों के फर्स्ट हाउस में कयाम कर रहा है, जो आपकी शख्सियत के हवाले से, आप लोगों की ज़ाहिरी शक्ल के हवाले से एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। इसका मतलब है कि आप तमाम कामों में पेश रहेंगे और अपनी ज़ाती टारगेट्स को और ख्वाहिशात पर बहुत ज़्यादा तवज्जो मरकूज कर सकते हैं। जिंदगी के तमाम शोबों में तमाम कामों के हवाले से आप खुद में बहुत ज़्यादा एतमाद महसूस करेंगे, कॉन्फिडेंस महसूस करेंगे। काम करने से हवाले से एक खास एनर्जी से भरपूर आप लोगों का वीक का स्टार्ट रहेगा। आगे बढ़ूंगी, बात करूंगी शादीशुदा ज़िंदगी के हवाले से, शादीशुदा ख़वातीन के हवाले से। 6 जून से जो हाउसवाइफ मेरी बहनें हैं, शादीशुदा हैं, उनके लिए एक नया ट्रांजिट होने जा रहा है। 6 जून से आप लोग अपने ख्वाबों की दुनिया से, अपनी रूहानियत की दुनिया से एक नए असरात में दाखिल होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि आप लोगों के लिए आपके घर में एक अहम शख्सियत के हवाले से कुछ अहम होने जा रहा है, ऐसा जो आपकी लाइफ के हवाले से थोड़ा सा सरप्राइजिंग हो सकता है। आप लोग अपने घर में एक सरप्राइज़ के हवाले से बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट और खुशी महसूस कर सकती हैं। आप लोग अपने हस्बैंड के साथ, अपने बच्चों के साथ कहीं सफ़र पर जाने का प्लान कर सकते हैं। ये एक लॉन्ग ट्रिप के हवाले से एक अहम टाइम होने जा रहा है। छोटे बच्चों की तालीम के हवाले से आप लोगों को एक इम्पॉर्टेंट चीज़ देखने को मिलेगी। अपने बच्चों की तालीम के हवाले से आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो सकती हैं, थोड़ा सा आपको उनको टाइम देने की ज़रूरत होगी। आपके छोटे बच्चे हैं तो उस हवाले से आप लोगों के लिए ये वाला वीक इम्पॉर्टेंट होने जा रहा है, उसमें भी आप लोगों को ख़ास ख्याल रखने की ज़रूरत होगी। बाकी आगे बढ़ूँगी, मैं वो ख़वातीन जो जॉब करती हूँ उनके हवाले से बात करूँगी। आप लोगों के लिए आपके ऑफिस में, काम की जगह पर कुछ गैर मुतवक्का जो है चांसेस आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं और कुछ मखसूस नताइज भी आप लोगों की लाइफ में आ सकते हैं। आप लोगों को अपने ऑफिस में काम बहुत ज़्यादा दिल के साथ करना होगा। अगर फैमिली के कुछ प्रॉब्लम्स हैं, घरेलू कुछ मसले मसाइल हैं, उनको पीछे डाल के पूरी कंसंट्रेशन अपने काम के ऊपर लगानी होगी, तभी आप अपनी तमाम चीज़ों को सही लेके चल सकती हैं। सिंगल लोगों के हवाले से मैं बात करूंगी। आप लोगों की कोशिशें थी कुछ नए रिश्तों में जुड़ने के हवाले से, तो वो कोशिशें इस हफ्ते जो है वो कामयाबी की तरफ जा सकती हैं। बस जो भी आप अपनी ज़िंदगी में किसी शख्स को एंटर करते हैं, उसको खुले दिल के साथ, खुले जहन के साथ कबूल कीजिएगा और उनकी तमाम नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी के साथ उनको कबूल करेंगे, तो तभी आप लोग तमाम लाइफ में अपने आगे जाकर उन शख्सियत के साथ रह सकते हैं। आगे बढ़ूंगी, मैं बात करूंगी जॉब करने वाले अफराद के हवाले से। 11 जून से जो है आप लोगों के लिए मार्स आप लोगों के सेकंड हाउस में, जो कि कहलाया जाता है फाइनेंस के हवाले से, उसमें दाखिल हो रहा है। या आप लोगों के कुछ मुश्तरका मसाइल के हवाले से, वसाइल के हवाले से, कुछ तब्दीलियों के हवाले से एक इंपॉर्टेंट रोल अदा कर सकता है। आप लोगों के लिए ऑफिस में जॉब के हवाले से कुछ चेंजिंग रुनुमा हो सकती हैं। बहुत मुमकिन है आप लोगों को जॉब अपनी चेंज करने का मौका मिले, या बहुत मुमकिन है जहाँ पर आप काम कर रहे हो उससे बेहतर जगह से आप लोगों को अपॉर्चुनिटी मिलेगी, आप वहाँ पर जाकर काम कर सकते हैं। तो इस हवाले से आप लोगों के लिए ये वाला टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। बाकी आगे बढ़ के जब मैं बात करूँगी बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से, फाइनेंस के हवाले से आप लोगों के लिए भी बहुत अच्छा और एक अहम वीक होने जा रहा है। आप लोगों को अगर कोई काम पार्टनरशिपिंग में करना होगा तो उसमें आप लोगों को मुनाफा ज़्यादा मिलने के चांसेस होंगे, प्रॉफिट ज़्यादा मिलने के चांसेस होंगे। कोशिश कीजिए कि अपने पार्टनर्स के साथ, उनके मशवरे के साथ काम करें, तो आप इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। बाकी अपनी कुछ ज़रूरियात और हुदूद के हवाले से आप लोगों को कुछ लिमिटेशंस बनाने की ज़रूरत होगी। बातचीत के हवाले से ज़्यादा मजबूत रहना होगा, ये मैं आप लोगों को मशवरा दूंगी, तभी आप लोगों के लिए ये हफ्ता आपके फाइनेंशियली हिसाब से, आप लोगों के कारोबार के हवाले से एक बेहतर जो है वो रुख ले सकता है।
باقی اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کروں گی، آگے بڑھوں گی، تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ والا ویک کسی نئے سفر کے حوالے سے، ان کی تعلیم کے حوالے سے کچھ منصوبوں میں خلل ڈال رہا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کے لیے جو مرکری ہے اس کی کچھ ایسی پوزیشن ہونے والی ہے اس ویک کے حوالے سے کہ کچھ پرابلمس کریٹ ہو سکتی ہیں، آپ لوگوں کو کچھ غیر متوقع نتائج بھی اپنے پڑھائی کے حوالے سے دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو پڑھائی میں خاص توجہ دینی ہوگی، اپنا دماغ اپنا دل پڑھائی کی طرف زیادہ لگانا ہوگا، اسپیشلی اگر میں بات کروں میڈیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ سے تو آپ لوگوں کے لیے والا ویک ذرا زیادہ مشکل ہونے جا رہا ہے۔ پڑھائی کے حوالے سے جو نتائج آپ نے سوچے ہوئے تھے وہ آپ لوگوں کو اس ہفتے ملنا تھوڑا سا مشکل ہوں گے، تو کوشش کیجئے ٹائم زیادہ پڑھائی کی طرف لگائیے، اگر کچھ پرابلمس ہیں ٹیچرز کے ساتھ مل کے اس کو سالو کرنے کی کوشش کیجیے۔ باقی آپ لوگوں کے لیے ایجوکیشن کے حوالے سے کسی خاص قسم کا ایک ٹرپ بھی متوقع ہوگا اس ہفتے میں، اگر آپ کو کسی ایجوکیشنل ٹرپ پہ جانے کا موقع ملتا ہے تو اس کو ضرور اویل کیجیے گا، یہ آپ لوگوں کے لیے بڑے فائدے کا باعث بن سکتا ہے۔ جیسے اگر ذہن میں کچھ پرابلمس تھے، کچھ آپ لوگوں کے لیے خلل تھا، تو وہ آپ لوگوں کا اس ٹرپ کے حوالے سے پھر دور ہو سکتا ہے۔ آگے بڑھوں گی، فیملی کے حوالے سے بات کروں گی، یہ بھی فیملی ممبرس کے حوالے سے کچھ پیچیدگیاں لے کر آیا ہے، آپ کو کچھ خاص معاملات میں جو ہے وہ محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی، اسپیشلی بڑے بھائی بہنوں کے ساتھ آپ لوگوں کے کچھ خاص قسم کے اختلافات ہو سکتے ہیں، اس سے آپ کو بچنا ہوگا، محتاط رہنا ہوگا، کوئی بھی بات بہت وضاحت کے ساتھ اور اعتماد کے ساتھ کرنے کی کوشش کیجیے، اور اپنے دماغ کو کچھ غیر متوقع روحانی بصیرت کے لیے آپ لوگوں کو کھلا رکھنا ہوگا، اپنے ویژن کو کلیئر رکھنا ہوگا، ورنہ آپ کسی خاص قسم کے پرابلم میں پھنس سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو اگر میں فائنینس کے حوالے سے بات کروں ٹورس والوں کے لیے، تو آپ لوگوں کو اپنی مالی صورتحال کا چارٹ سنبھالنے کا ایک بہت بڑا موقع مل سکتا ہے۔ جب آپ لوگ کسی بھی خاص پارٹنرشپنگ کے حوالے سے، یا اگر آپ اکیلے بھی کچھ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اس حوالے سے کچھ سوچیں گے، سمجھیں گے، مشورہ لیں گے، تو آپ کو اس میں فائدہ یقینی طور پہ مل سکتا ہے۔ فائنینس کے حوالے سے یہ والا ویک آپ لوگوں کے لیے بہت اسٹرانگ ہونے جا رہا ہے، خاص طور پہ اگر کسی آپ لوگوں کو پراپرٹی کی خریداری کرنی ہے تو اس ویک میں آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ اپنی کمپنی کے حوالے سے اگر آپ لوگ کسی مشینری وغیرہ کی کوئی پرچیزنگ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ لوگ وہ بھی کر سکتے ہیں، آپ لوگوں کو آگے جا کر اس کا فائدہ بڑے فائدے کی صورت میں مل سکتا ہے۔ باقی اگر میں آل اوور بات کروں ٹورس والوں کے لیے، اس ہفتہ آپ لوگوں کے لیے بنیادی طور پہ کچھ خاص ذاتی ترقی کے حوالے سے، روحانیت کے حوالے سے اور مالی چیلنجز کے حوالے سے آپ لوگوں کی توجہ زیادہ مرکوز رہنے والی ہے، کیونکہ مارس جو ہے وہ آپ لوگوں کے سیکنڈ ہاؤس میں قیام کرے گا، جو آپ لوگوں کی اپنی مالی صورتحال کا چارٹ سنبھالنے کا ایک بہترین اپرچونٹی آپ لوگوں کو دے رہا ہے۔ اسٹرالوجی کی لینگویج میں سیکنڈ ہاؤس جو ہے آپ لوگ جانتے ہیں ہمارا، میں آپ لوگوں کو بتاتی رہتی ہوں، فائنینس کے حوالے سے جانا جاتا ہے، امپورٹنٹ رول ادا کرتا ہے، تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہت ساری انکم لے کر آیا ہے، لانگ ٹرم انویسٹمنٹ لے کر آیا ہے، اور آپ لوگوں کے لیے لانگ ٹرم فائدہ لے کر آیا ہے۔ باقی میں آپ لوگوں کے لیے لک کے حوالے سے بات کروں تو لک جو ہے وہ آپ لوگوں کا اس ہفتے بہت زیادہ ساتھ دینے والی ہے۔ بس آپ لوگوں کو مشورہ دوں گی، کوئی بھی کام اگر آپ کرنے کی کوشش کریں، کوئی بزنس سٹارٹ کرنے کی، کہیں انویسٹمنٹ کرنے کی، پارٹنرشپنگ سٹارٹ کرنے کی، تو کوشش کیجیے گا کہ وہ کسی مشورے کے ساتھ کریں، تو یہ آپ لوگوں کے لیے زیادہ فائدے کا باعث بن سکتا ہے۔ باقی ہیلتھ کے حوالے سے میں آپ لوگوں کے لیے بات کروں تو اس ہفتے آپ لوگوں کو سر درد جیسی شکایت ہو سکتی ہے، اس حوالے سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا محتاط رہنا ہوگا۔ باقی آپ لوگوں کے لیے ٹورس والوں کے لیے آل اوور یہ ویک ایک اچھا سٹارٹ لے کر آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں یہ ویک اسی طرح آپ لوگوں کے لیے اینڈ تک اچھا رہے، آمین۔